बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारा तरीक़तुल असरिया पहले हिस्से का सबक नंबर 3 है और अद्दर्सुल अव्वल पहला दर्स यानी पहले दर्स का तीसरा सबक है। आज हम इंशाअल्लाह हादा तालिब के बारे में पढ़ेंगे। हादा तालिबुन, ये लिखने में हम तालिबुन लिखेंगे और पढ़ने में हम ऐसे पढ़ेंगे हादा तालिब, इस बा को साकिन पढ़ेंगे, आखिरी हरफ को हम साकिन पढ़ेंगे। हादा तालिब ये एक तालिब इल्म है, हादा तालिब ये एक तालिब इल्म है। आपके जहन में आएगा कि इसके साथ तो वाहिद नहीं है कि हादा वाहिद तालिब या हादा तालिबुन वाहिद, ये एक तालिब इल्म है, लेकिन इसका फ़िक्र नहीं करना चाहिए, क्योंकि जिस आखिरी हरफ पर तनवीन होना तो उस तनवीन की वजह से हम एक का लफ्ज़ जो है ना उसके साथ जमा करेंगे। हादा तालिब ये एक तालिब इल्म है, हादा तालिबुन ये एक तालिब इल्म है, हादा तालिबुन ये एक तालिब इल्म है। हादा उस्ताज़ुन, हादा उस्ताज़ ये एक उस्ताद है, हादा उस्ताज़ ये एक उस्ताज़ है। हादा का माना है ये, उस्ताज़ का माना है एक उस्ताज़। हादा उस्ताज़ुन ये एक उस्ताज़ है, हादा उस्ताज़ुन ये एक उस्ताद है, हादा उस्ताज़ ये एक उस्ताज़ है। आगे है हादा खादिमुन, हादा खादिम ये एक नौकर है, हादा खादिम ये एक नौकर है। खादिमुन का माना है एक नौकर और हादा का माना है ये, हादा खादिमुन ये एक नौकर है, हादा खादिमुन ये एक नौकर है। मन का माना है कौन है, मन का माना है कौन है, और हादा का माना है ये, मन हादा ये कौन है, मन हादा ये कौन है। ठीक है जी। तो अब इंशाअल्लाह हम मन हादा के बारे में थोड़ा गुफ्तगू करेंगे। मन हादा का माना है ये कौन है, मन हादा का माना है ये कौन है। मुज़क्कर ज़विल उक़ूल के लिए इस्तेमाल होता है। मन हादा ये अक़ल वालों के लिए इस्तेमाल होता है। इससे पहले वाले दर्स में मैंने बताया कि मखलूक़ात तक बहुत ज़्यादा है, लेकिन 3 मखलूक ऐसे हैं जिनको अल्लाह ने अक़ल दी है, इंसान, फ़रिश्ते और जिन्नात। इंसान, फ़रिश्ते और जिन्नात। तो ये मन हादा जो है ये या इंसान के लिए इस्तेमाल होगा, या फ़रिश्ते के लिए इस्तेमाल होगा, या जिन्नात के लिए इस्तेमाल होगा। और अगर किसी चीज़ के लिए गैर ज़विल उक़ूल यानी गैर अक़ल वाले चीज़ के लिए अगर हम सवालिया लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे तो उसके लिए मा हादा का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखो, मा हादा का माना है, मा हादा का माना है ये क्या है, ये क्या है। और मन हादा का माना है, मन हादा का माना है ये कौन है। तो इंसानों के लिए मन हादा का इस्तेमाल करेंगे अगर किसी इंसान के बारे में पूछते हैं, और मा हादा किसी चीज़ के बारे में अगर पूछेंगे तो मा हादा इस्तेमाल करेंगे। और अगर किसी शख्स के बारे में या किसी इंसान के बारे में या किसी फ़रिश्ते के बारे में या किसी जिन्नात के बारे में पूछेंगे तो उसके लिए मन हादा का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। तो मन हादा ज़विल उक़ूल के लिए, ज़विल उक़ूल ज़वी का माना है वाला, उक़ूल का माना है अक़ल वाला, ज़विल उक़ूल अक़ल वाला। और मुज़क्कर यानी मुज़क्कर जो मुज़क्कर हो और अक़ल वाला हो उसके लिए सवालिया लफ्ज़ मन हादा इस्तेमाल करेंगे, मन हादा। ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें हमसे बहुत सारे सवाल किए हैं यानी ज़विल उक़ूल के बारे में, तो उसके लिए लफ्ज़ है मन हादा ये कौन है। तो जवाब दिया है हादा तालिबुन ये एक तालिब इल्म है, हादा तालिब ये एक तालिब इल्म है। मन हादा ये कौन है, मन हादा ये कौन है। तो उसके जवाब में हम कहेंगे हादा उस्ताज़ुन है, हम पढ़ेंगे हादा उस्ताज़, आखिरी दाल को साकिन पढ़ेंगे, हादा उस्ताज़ ये एक उस्ताद है, हादा उस्ताज़ ये एक उस्ताद है। मन हादा ये कौन है, हादा खादिमुन है, लेकिन हम पढ़ेंगे हादा खादिम ये एक नौकर है, हादा खादिम ये एक नौकर है। फिर सवाल किया मन हादा ये कौन है, तो जवाब दिया है हादा रजुल मर्द को कहते हैं, मर्द को, आदमी को या मर्द को। हादा रजुल ये एक मर्द है या ये एक आदमी है। ठीक है। हादा रजुलन है, लेकिन हम पढ़ेंगे हादा रजुल, आखिरी हरफ को साकिन पढ़ेंगे। हादा रजुल ये एक नौकर है, ये एक मर्द है या ये एक आदमी है, दोनों नाम यानी पढ़ सकते हैं। हादा रजुल ये एक नौकर है, ये एक आदमी है या ये एक मर्द है। हादा रजुल ये एक मर्द है, हादा रजुल ये एक मर्द है। फिर सवाल किया मन हादा ये कौन है,
تو اس کے بارے میں جواب دیا ہذا ولد، ہذا ولد، ولد لڑکے کو کہتے ہیں، یہ ایک لڑکا ہے، ہذا ولد یہ ایک لڑکا ہے، ہذا ولدن ہے، ولدن، لیکن ہم پڑھیں گے ہذا ولد، ہذا ولد یہ ایک لڑکا ہے، ہذا ولد یہ ایک لڑکا ہے۔ تو یہ تو ہمارے جن چیزوں کے بارے میں سوالات تھے ان کے جوابات ہم نے دی ہے۔ اب یہاں پر ترکیب دی ہے، تو یہ ترکیب ہر ایک کے لیے لازمی نہیں ہے، یہ طلباء کے لیے لازمی ہے کہ وہ سیکھیں۔ ہذا مبتدا ہے، ہذا مبتدا ہے اور کتاب خبر ہے۔ ہذا مبتدا، کتاب خبر، مبتدا خبر میں جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ مثلا یہ ہے ہذا کتاب، کتاب، ٹھیک ہے، تو یہ ہذا جو ہے یہ مبتدا ہے ترکیب کے لحاظ سے، اور کتاب اس کو خبر کہتے ہیں۔ پھر مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ، جملہ اسمیہ خبریہ ہوا، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح ہذا استاذ، ہذا طالب، ہذا طالب یہ ایک طالب علم ہے۔ ہذا مبتدا طالب خبر، ہذا مبتدا استاذ خبر، ہذا مبتدا خادم خبر، من مبتدا ہذا خبر، من مبتدا ہذا خبر۔ اچھا، اب یہاں پر 3 جملے اور دی ہیں۔ ہذا سعید، ہذا سعید ایک لڑکا ہے، اس کا سعید نام ہے، تو اس کے لیے دوسرے لڑکے کو کہتے ہیں یہ ہذا سعید، یہ سعید ہے، ہذا سعید یہ سعید ہے، ہذا سعید یہ سعید ہے، ہذا سعید، لیکن پڑھیں گے ہم ہذا سعید یہ سعید ہے۔ ہذا محمود، ہذا محمود، لیکن پڑھیں گے ہم ہذا محمود، دال ساکن پڑھیں گے، آخری حرف ساکن پڑھیں گے۔ ہذا محمود یہ محمود ہے، ہذا محمود یہ محمود ہے۔ ہذا حامد، ہذا حامد ہے، لیکن ہم آخری حرف کو ساکن پڑھیں گے، ہذا حامد یہ حامد ہے، ہذا حامد یہ حامد ہے۔ اب من ہذا کی ترکیب کی ہے، من یہ ہر کسی کے لیے لازمی نہیں ہے، جو طلباء ہے، طالب علم ہے، ان کے لیے یہ لازم ہے، جو مدرسے میں یعنی خاص طور پر پڑھتے ہیں ان کے لیے یہ ترکیبیں لازمی ہیں کہ وہ سیکھیں، کیونکہ ان کے لیے آگے کتابیں آسان ہوں گی۔ اور لیکن جو عربی سیکھنا چاہتے ہیں، صرف عربی سیکھنا چاہتے ہیں کہ مدرسے میں نہیں پڑھتے ہیں، تو ان کے لیے صرف یہ اوپر والے اسباق ہیں کہ ان الفاظ کو وہ خوب یاد کریں اور خوب ان کو پختہ کریں، اور جو ہے نا وہ پر اپنے معاشرے میں ان الفاظ کو استعمال کریں۔ انگریزی کی جگہ پر ہم عربی الفاظ کو استعمال کرنا شروع کریں انشاءاللہ۔ تو من ہذا کا معنی ہے یہ کون ہے، من کا معنی ہے کون، اور ہذا کا معنی ہے یہ، من ہذا کا معنی ہے یہ کون ہے۔ من مبتدا، من مبتدا ہذا خبر، من مبتدا ہذا خبر، مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا، کیونکہ جملے 2 قسم کے ہیں، ایک جملہ اسمیہ ہے، ایک جملہ خبریہ ہے، ایک جملہ انشائیہ ہے۔ تو جملہ انشائیہ کے پھر 10 قسمیں ہیں، اس میں سب سے پہلے یعنی استفہام بھی ہے، سوالیہ۔ تو یہاں پر پوچھا من ہذا یہ کون ہے، تو یہ سوالیہ ہو گیا، استفہام ہو گیا، تو استفہام جملہ انشائیہ کی قسم ہے، تو اس لیے ہم کہتے ہیں جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ آج کا ہمارا درس ہے، ہذا طالب، ہذا استاد، ہذا خادم، ہذا من ہذا، ان کے بارے میں ہم نے یہ تفصیلی یعنی لیکچر دیا، اور یہ ہمارا سبق ختم ہو گیا۔ اس کے بعد انشاءاللہ ہم اس سبق کا جو تمرین ہے اس کو آسان طریقے سے حل کریں گے۔ تو آئندہ درس کی اجازت چاہتے ہیں۔ ھذا هو المرام واللہ اعلم بحقیقت الکلام۔